बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। मोहतरम नाजरीन कराम, अस्सलामुअलैकुम। आज हम आपको 22 रजब के कुंडों के मुतल्लिक अहम मालूमात देने वाले हैं, जो कि मक्की उल हिजाज़ी साहब जो कि हरम शरीफ में बयानात करती हैं। ये उनके बयान की एक डिटेल है जिसमें उन्होंने बताया है कि 22 रजब के कुंडे आया हराम है या हलाल है। आज की इस वीडियो में आप इन सब बातों को जानेंगे, इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को मुकम्मल देखना है, शुरू से लेकर आखिर तक देखना है, ताकि आपके सारे सवालात के जवाबात आज आपको मिल जाए। नाजरीन कराम, 22 रजब को लोग कुंडे मनाते हैं, लोग कुंडे का ख़त्म करते हैं जिसमें हलवा पूड़ी वगैरह शामिल होती है, तो इसका बहुत सारे घरों में एहतमाम किया जाता है, लेकिन ये सरासर बिद्दत है। सबसे पहले आपको बताती चलूँ कि बिद्दत होती क्या है। जो काम हमारे प्यारे नबी या पैगंबर या उनके सहाबा कराम ने नहीं किया, तो अगर मुसलमान ये काम कर रहे हैं जो हमारे नबी ने किए ही नहीं, तो ये सब बिद्दत में शामिल होता है। मोहतरम नाज़रीन कराम, बिद्दत को अल्लाह ताला ने सख्त नापसंद फरमाया है, और क़यामत के दिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहचानेंगे ही नहीं। क्यों? क्योंकि वो बिद्दती होंगे, वो दीन में नई नई चीज़ें तलाश करके लाते होंगे। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला हम सबको इस बिद्दती अमाल से बचाए। बिद्दत किस तरह से है कि कुंडे का ख़त्म ना हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, ना उनके असहाब ने किया, ना किसी और पैगंबर ने किया, लेकिन मुसलमान इसको बहुत जोश व खरोश से मनाती हैं। ये एक यहूदियों की रस्म है। ये इमाम जाफ़र की पैदाइश का दिन नहीं था, लेकिन बहुत सारे यहूद कहती हैं कि इमाम जाफ़र इस दिन पैदा हुए। मक्की अल हिजाज़ी साहब ने अपने बयान में ये क्लियर कर दिया है कि इमाम जाफ़र की पैदाइश का इससे दूर दूर तक ताल्लुक़ नहीं है, जबकि यहूद वगैरह ने इमाम अमीर माविया रहमतुल्लाह अलैहि की पैदाइश पर, इमाम रहमतुल्लाह अलैहि की वफ़ात पर उन्होंने खुशी मनाई और कुंडों का ख़त्म दिलाया। इसलिए ये सरासर हराम है, नाजायज़ है। उन्होंने इमाम मीर माविया की ये वफ़ात का दिन है, जबकि इमाम जाफ़र की पैदाइश का दिन नहीं है ये, तो इसलिए ये सरासर नाजायज़ है, ये गलत है, ये हराम है। मोहतरम नाज़रीन कराम, मेरे सुनने वालों से अगर उनकी दिल आज़ारी हो रही है तो मैं दिल से माफ़ी मांगती हूँ, लेकिन ये अहम मालूमात उन तक पहुँचाना बहुत ज़रूरी है जो अब तक कुंडों का ख़त्म खा चुकी हैं और मना चुकी हैं और उसका बिल्कुल एहतमाम कर चुकी हैं। लेकिन नसीहत करना इंसान का फ़र्ज़ होता है, ताकि हम आइंदा के लिए अल्लाह ताला से माफ़ी मांग लें, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लें अगर हम ये गुनाह कर चुकी हैं, और अगले साल हम इस बिद्दती अमल से बच सकें। क्योंकि अल्लाह ताला कहता है कि मेरा दीन सीखो और इसे दूसरों तक सिखाओ, जो कि हमारा फ़र्ज़ है। आज हमने अपने आबाओ अजदाद की रस्मों को अपना लिया है, अपने आबाओ अजदाद के मालूमात पर चल पड़े हैं, लेकिन हमारे आबाओ अजदाद भी हम जैसे ही इंसान थे, उनसे भी गुनाह सर हो सकते हैं। इसलिए हम लोगों को चाहिए कि हम दीन को सीखें, दीन पर अमल करें। ये मक्की उल हिजाज़ी साहब ये जो हैं दीनी मसाइल को बयान करते हैं और मसले वगैरह का हल बताती हैं, इसलिए इनकी जो बयान में जो काफ़ी मालूमात पर रिसर्च करके जो बात मुझे मिली, आज मैंने सोचा कि आप लोगों तक पहुंचा दूं कि भाई इन्होंने कहा है कि ये हराम है, ये नाजायज़ है, ये बिद्दती अमल है। तो हमारे जो बड़े बड़े पीर वगैरह होते हैं, इनके पास काफ़ी मालूमात होती है। हम लोग तो दुनिया के कामों में इतने मसरूफ़ हो जाते हैं, लेकिन पैगंबर वगैरह ये जो हैं इनके पास इन्होंने ये ऐसा कोई काम नहीं किया था। इसलिए हमें भी मुसलमानों को ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ हों। इसलिए अगर आप कुंडों का ख़त्म मना चुके हैं या खा चुके हैं तो तौबा इस्तग़फ़ार पढ़
لیں اور آئندہ کے لیے اس گناہ سے بچ جائیں۔ یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے، یہ بدعتی عمل ہے۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نے عرض کرنا ہے، اللہ تعالیٰ نے پکارنا ہے کہ ہے کوئی میرا بندہ جو دین کو کرتا رہا، دین کو پھیلاتا رہا، تو ہم کہاں جائیں گے؟ قیامت کے دن ہم کیا منہ دکھائیں گے؟ قیامت کے دن کیا ہمیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نہیں نصیب ہوگی؟ کیونکہ ہم تو ہیں ہی گناہگار بندے، ہم تو ہے ہی خطاکار بندے، ہم سے تو پل پل میں گناہ ہوتے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہمیں دین کو اچھے سے سیکھنا چاہیے، دین کو پھیلانا چاہیے، اور اگر کوئی گناہ ہو چکا ہو تو بھی ہمیں معافی کر کے اللہ تعالیٰ سے ہمیں آخرت کے لیے اپنے لیے آسانیاں مانگنی چاہیے۔ نعوذ باللہ آج کل بہت سارے حرام کام ہو رہے ہیں، بدعتی کام ہو رہے ہیں۔ اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ نے ایسا کوئی بھی عمل نہیں کرنا جس سے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناراض ہوں، کیونکہ اگر وہ ناراض ہو گئے تو ہماری دنیا بھی خراب اور آخرت بھی خراب۔ ناظرین کرام، یہ دنیا چند دن کی ہے، آخرت کی زندگی کا سفر بہت طویل ہے، بہت زیادہ عرصہ ہمیں وہاں گزارنا ہے، ہمیشہ کے لیے ہمیں وہاں رہنا ہے۔ یہ دنیا کا سفر بہت چھوٹا سا ہے، اس لیے اگر کوئی اچھی بات سنیں، سیکھیں تو اسے دوسروں تک پھیلائیں، تاکہ یہ ہماری اچھی بات ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن سکے، اور لوگوں کو اس سے، اگر آپ کی وجہ سے کوئی ایک انسان بھی استغفر اللہ پڑھتا ہے تو بھی یہ بہت بڑی بات ہے۔ ناظرین کرام، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اس دنیا میں بھی اچھے کام کریں اور آخرت میں بھی اچھے کام کریں، تاکہ ہم سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہو اور اللہ تعالیٰ کا رسول بھی خوش ہو۔ اس لیے اگر آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے گھر میں خیر و برکت چاہتے ہیں، بھلائی چاہتے ہیں، رزق کی خوشحالی چاہتے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ بدعتی اعمال سے توبہ کر لیں، بدعتی عمل سے توبہ کر لیں، حرام عمل سے توبہ کر لیں، کیونکہ صرف ختم دلانا ہی نہیں، ختم کھانا بھی حرام ہے، کہ آپ ختم دلا نہیں رہے، اہتمام کر نہیں رہے، لیکن کسی کے گھر سے حلوہ پوری کا کھانا آ رہا ہے، کنڈوں کا کھانا آ رہا ہے، اور آپ بڑے شوق سے کھا رہے ہیں، تو آپ بھی انہی بدعتی انسانوں میں شامل ہوں گے۔ اس لیے آج ہی توبہ کر لیں اور آئندہ کے لیے ہمیشہ استغفر اللہ پڑھ لیں، اور اس عمل کو چھوڑ دیں، ترک کر دیں۔ یہ مت سوچیں کہ ہمارے آباء و اجداد نے کیا تو ہم بھی کریں گے، ہمارے آباء و اجداد بھی ہماری طرح ہی انسان تھے، وہ بھی ہماری طرح ہی زندگی گزار کے گئے ہیں، تو اگر ان کی بھی خطائیں ہو گئی تو ان کی طرف سے بھی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت کے سایہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان سب کو بخش دے۔ روز قیامت ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں سے حوض کوثر نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آ گئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں، ثواب کی نیت سے کر دیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔